अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। सीनियर एंकर और सहाफी इमरान रियाज को एक दफा फिर से गिरफ्तार कर लिया गया है। रात गए इमरान रियाज को क्यों गिरफ्तार किया गया है, किस एजेंसी की जानब से गिरफ्तार किया गया है, इस हवाले से बात करेंगे। देखिए, आज ही खबर चली कि एफआईए ने इमरान रियाज को नोटिस भेजा है कि आप 23 फरवरी को हमारे सामने पेश हों और आपने जो अदलिया मुखालिफ बातें की हैं और चीफ जस्टिस साहब की शान के अंदर जो आपने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, इस हवाले से आप वजाहत दें। इमरान रियाज ने फौरी तौर पे जवाब लिखा। उन्होंने कहा, मैं कानून की का एहतराम करने वाला शहरी हूं, इज्जत करने वाला शहरी हूं, मैं बिल्कुल आपके सामने पेश होने के लिए तैयार हूं। खुदारा मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए कि वो स्पेसिफिक एलिगेशन, वो स्पेसिफिक मवाद जो आपको लगता है कि ये मुतनाज़ा है या तौहीन के जिम्रे में आता है, और आपने मुझे बहुत कम वक्त में ये सब कुछ बताया है, तो काइंडली मुझे अपना जवाब तैयार करने के लिए भी वक्त दें ताकि मैं भरपूर तैयारी के साथ अपना दिफा कर सकूं। मैं कहीं नहीं भाग रहा, मैं ताबेदार हूं, मैं एक मुअज़्ज़ज़ शहरी हूं। यानी ये सब कुछ हो जाने के बाद 11:30 बजे एंकर इमरान रियाज को उनके घर से गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की भारी नफरी पहुंची, गुंडों की तरह पहुंची, बदमाशों की तरह पहुंची और गिरफ्तार हो गए। देखिए, ये गिरफ्तारी कब हुई है? ये ऐसे वक्त पर हुई है जब सुबह पंजाब असेंबली का इजलास बुलाया जाना है। ये ऐसे वक्त पर हुई है जब मरियम नवाज से ब्यूरोक्रेसी ने अहकामात लेना शुरू कर दिए हैं कि मरियम साहिबा अब पंजाब की आने वाली वजीर आला हैं, और ब्यूरोक्रेसी उनको जाके ब्रीफ कर रही है कि लाडो रानी, हम आपके ताबेदार हैं, आप जो हुक्म करते हैं हम वही करेंगे। लेकिन देखिए, इमरान रियाज 142 दिन तक लापता रहे, क्या कुछ नहीं हुआ। इंजेक्शन लगाए जाते रहे, 12-12, 15-15 गोलियां उनको दी जाती रही। उन पर इतना तशद्दुद हुआ, इतना तशद्दुद हुआ जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। 25 से 30 किलो उनका वजन कम हुआ, और जब वो वापस आए तो एक जिंदा लाश थे। यानी मुंह के अंदर जुबान तो थी, लेकिन वो जुबान लफ्ज कोई नहीं बोल सकती थी। और जितने सहाफी उस वक्त सितंबर के महीने में जाके इमरान रियाज को मिले, जब वो वापस आए, वो सभी उनसे कोई बात नहीं कर पाते थे। वो सहाफी जाके सिर्फ रोते थे, उनकी आंखों के अंदर आंसू होते थे कि इमरान रियाज एक तगड़ा बोलने वाला, एक जुर्रतमंदी के साथ बोलने वाला। वो आपने तकरीरें सुनी होगी कि हम पहाड़ों से उतर कर नहीं आए, हम हिसाब लेंगे, हम जवाब मांगेंगे। तो यानी एक तगड़ा स्पीकर, एक अच्छा बोलने वाला सहाफी जो बोलता है ना इंसाफी के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ, आइन शिकनी के खिलाफ, वो जब बोल ही ना सके तो जाहिर है जो कम्युनिटी के लोग होते हैं वो उनको बुरा लगता है तो रोए। बड़ी मुश्किल से उस शख्स ने अपने आप को रिकवर किया, बड़ी मुश्किल से। कभी शीशे के सामने खड़े होके, कभी एक्सरसाइज करके, मुख्तलिफ डॉक्टर से मिलके, थेरेपीज लेकर, यानी उसने अपने आप को खड़ा किया। 3-4 महीने की स्ट्रगल के बाद उस शख्स ने कोशिश की कि मैं उम्रा करता हूं, उम्रा करने के बाद मैं अपना काम शुरू कर दूंगा, क्योंकि मुझे तो कोई और काम नहीं आता, मेरा यही काम है, यही ड्यूटी है, वो तो मैंने करनी है। उस शख्स को उम्रा करने की इजाजत नहीं दी कि उसने बताया, मैं कहीं नहीं भाग रहा। अगर मैंने भागना होता, अगर मैं डरपोक होता, अगर मैं भगोड़ा होता, तो फिर मैं 142 दिन वहां मारना खाता, आपके सामने सरेंडर कर देता, तो मैं वापस आऊंगा। नहीं जाने दिया गया, और अब एफआईए की जानब से इमरान रियाज को दोबारा उठा लिया गया है। जब उनकी सेहत के मसाइल हैं, जब उनके साथ पहले ही वो इतने बड़े ट्रॉमा से गुजरे हैं। कितना जुल्म, देखिए, एक शख्स पर आपने कितना जुल्म करना है। ये 5वीं 6ठी दफा इमरान रियाज गिरफ्तार हुआ है। कभी एफआईए, कभी पुलिस, कभी एक थाना, दूसरा थाना, चौथी अदालत, 5वीं अदालत, 6ठा जिला, कि क्या कुछ उस शख्स के खिलाफ नहीं हुआ, और रात के अंधेरे में दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। और ऐसे वक्त पे गिरफ्तारी हुई जब उधर शहबाज शरीफ वज़ीर आला, उधर बिलावल का अब्बू जो है वो सदर का उम्मीदवार,
ادھر جناب مریم رانی وزیر اعلیٰ پنجاب بننے جا رہی ہیں۔ اب ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ عمران ریاض بے شک کمزور ہو گیا ہے، بے شک شاید اس کی آواز کے اندر پہلے جیسی گرج نہ رہی ہو، آج بھی لاکھوں لوگ اسے فالو کرتے ہیں۔ وہ ایک ویڈیو کرتا ہے، منٹوں کے اندر لاکھوں لوگوں تک پہنچ جاتی ہے اس کا پیغام۔ تو لہٰذا ایک مؤثر آواز کو دبانا، کیونکہ پہلے تو تھا رجیم چینج، اور پھر جو دوسرا رجیم مسلط کیا گیا ان کو منوانا، ان کو چلانا، اب ہے اس سے بھی بڑا کہ آپ نے عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال دیا، آپ نے ووٹ چوری کر لیا، آپ نے اپنی لسٹ کے مطابق اپنی مرضی کی جمہوریت مسلط کرنے کی کوشش کی قوم پر، پیسے کھائے آپ نے، اور اس پیسوں اور وہ پیسے ہضم کرنے کے لیے آپ جو ہے یہ ایسے بدماش، ایسے ڈاکو، ایسے چور جو عوام نے جھٹلا کے ردی کی ٹوکری کے اندر پھینک دیے، آپ وہ قوم پر مسلط کرنا چاہتے ہیں۔ پھر آپ نے وہ کمشنر راولپنڈی والا ڈرامہ رچایا، اور اس کے بعد وہ کمشنر صاحب نے کہہ دیا مجھے تو پی ٹی آئی، میں تو پی ٹی آئی کے کہنے پہ یہ کر رہا تھا، میرا تو کوئی ضمیر نہیں جاگا تھا، میرا ضمیر تو نہیں جاگا تھا، وہ تو سویا ہوا تھا، میں نے تو کوئی خودکشی نہیں کرنی تھی، میں تو پاگل بھی نہیں ہوں، میں تو پی ٹی آئی کے کہنے پہ کر رہا تھا۔ پھر عمران خان وہ ایک اگریسو موڈ کے اندر ہے، اس نے کال دی ہوئی ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ نکلیں اپنا حق چھینے۔ اس نے کہا میں آئی ایم ایف کو خط لکھوں گا، آئی ایم ایف والوں کو میں کہوں گا کہ پاکستان کے اندر جمہوریت نہیں ہے۔ اور عمران ریاض نے کیا کہا؟ قاضی کے حوالے سے ایسی کون سی اس نے بات کی جو آپ پر جو ہے وہ جو بری آپ پر ناگزیر گزری؟ یا قاضی نے کم از کم ایسا کام کون سا انسانوں والا کیا ہے جو کہیں کہ قاضی صاحب کو سلیوٹ کرنا چاہیے، قاضی صاحب کی تعریف کرنی چاہیے؟ وہ کون سا اس نے آئین کو چار چاند لگا دیے، ملک کی ترقی کے اندر بڑا کردار ادا کر دیا، جمہوریت کی خدمت کر دی، جو بندہ کہے کہ قاضی صاحب کو دونوں ہاتھوں سلیوٹ ہے؟ یہ مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے زبردستی یہ سیاسی بدماشیاں، یہ چور ڈاکو جیب کترے قوم پر مسلط کرنے ہیں۔ اس وجہ سے آپ کی یہ پرائرٹی ہے کہ آپ ملک کے اندر تمام مخالف اٹھنے والی آوازیں دبا لیں، کیونکہ آپ نے ظلم اور ستم کی آخری حدیں بھی پار کر دی ہیں۔ یعنی جہاں پہ رک جانا چاہیے نا، جو آخری حدیں ہوتی ہیں آپ چھو چکے ہوتے ہیں، آپ ظلم کے پہاڑ توڑ چکے ہوتے ہیں، اب آپ اس نیج پہ آ گئے، اب آپ اس نیج پہ آ گئے ہیں جہاں پہ کام عذاب پہ چلا جاتا ہے کہ اس کے بعد پھر اللہ کا عذاب ہی آتا ہے اور کچھ نہیں رہ جاتا۔ یعنی آپ نے ظلم کر لیا، پاکستانیوں نے ظلم برداشت کر لیا، آپ نے ظلم کی ساری حدیں پار کی، کوئی حد رہ نہیں گئی۔ اب آپ نے ملک توڑنے کی سازش بھی کر لی، قوم کا مینڈیٹ بھی چھین لیا، اوپر سے قوم کو آپ جوتے مار رہے ہیں۔ اب آپ نے جو کچھ کر دیا نا، اس کے بعد یہی ایک چیز رہ گئی ہے کہ اللہ کا آپ پر عذاب نازل ہو۔ آپ عذاب الہی کو دعوت دے رہے ہیں۔ ایک شخص جو قرآن پڑھتا ہے، جو نماز پڑھتا ہے، جس نے داڑھی رکھ لی ہے، جو پہلے 142 دن آپ سے مار کھا کر آیا ہے، آپ اسے ہرا نہیں سکے، آپ اسے جھکا نہیں سکے، اور آپ کی یہ والی کوشش بھی ناکام جائے گی۔ آپ اسے جھکا نہیں سکیں گے، وہ آپ کے سامنے جھکے گا نہیں، وہ بولے گا، وہ 1000 دفعہ اس کو گرفتار کریں گے، 1000 دفعہ وہ یہی کام کرے گا، لیکن آپ لوگ بے نقاب ہو چکے ہیں، آپ لوگ بزدل ہیں، ڈرپوک ہیں، آپ گھٹیا ہیں، آپ بے نقاب ہو چکے ہیں۔